नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज ये एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख्वाब के अंदर बादलों को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। अगर किसी शख्स ने ख्वाब में बादल को अपने घर के ऊपर या अपने किसी खास कमरे के ऊपर उतरते हुए देखा कि बादल आसमान से आके उसके घर पर उतर गया या उसके किसी कमरे पर उतरा, फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अगर काफिर है तो वो मोमिन और मुसलमान हो जाएगा, और अगर मोमिन और मुसलमान है तो अल्लाह की तरफ से नेमतें और हिकमतें पाएगा, और ख़ास तौर पर अगर शादीशुदा है तो उसकी बीवी हामला होगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो बादलों के ऊपर सवार है और बादल उसको उड़ाए ले जा रहे हैं, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला किसी शरीफ खातून से निकाह करेगा। और अगर ये ख्वाब देखने वाला हज का या उम्रे का इरादा रखता हो, उसके सफर पर जाना चाहता हो, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हज या उम्रे पे जाएगा। इसी तरह अगर ख्वाब देखने वाला कोई आलिम और डॉक्टर और हकीम हो तो वह इल्म हासिल करेगा, हिकमत में, डॉक्टरी में कामयाब होगा और उसमें उसकी शोहरत होगी। इसी तरह अगर कोई आदमी किसी खबर के इंतजार में हो, मसलन कोई स्टूडेंट्स अपने रिजल्ट और नतीजे के इंतजार में हो, या कोई किसी अच्छी खबर के आने की, कहीं से कोई खुशखबरी आने के इंतजार में हो, और वो ख्वाब में बादलों को आता देखे कि बादल गहरे हैं और वो पानी वाले बादल हैं और ये महसूस हो रहा है कि उनमें पानी है और वो बरसेंगे, तो अगर इस तरह वो ख्वाब में देखे कि बादल आ रहे हैं पै दर पै, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले को वाकई खुशी मिलेगी। जिस चीज का वो इंतजार कर रहा है वो इंतजार उसका खत्म होगा, उसको वो खबर मिलेगी या खुशखबरी मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में बादलों को गिरते हुए देखा, मकानात पर, इसी तरह फसलों पर, गोदाम पर, दरख्तों पर, नबातात पर गिर रहे हैं बादल, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि इसकी ताबीर यह है कि अनकरीब कोई आफात और मुसीबतें आएंगी, कोई टिड्डियां नाजिल होंगी फसलों पर, उसको तबाह करेंगी, यानी काहत साली का खदशा है, या इसी तरह आफात और मुसीबतों के आने का इम्कान है, या इसी तरह सैलाब आने या कसरत से बारिशों के होने का इम्कान है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बादलों में से बारिश बरसते हुए देखने की बजाय बिच्छू और सांप बरसते हुए देखे, या उसमें से आग बरसते हुए देखे, या पत्थर बरसते हुए देखे, या सख्त हवा वहां से आते हुए देखे, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि कोई दुश्मन इसके इलाके पर, ख्वाब देखने वाले के इलाके पर हमला करेगा, इनके घरों पर हमलावर होगा। इसी तरह इस ख्वाब की एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले के इलाके में मुख्तलिफ बिदात और रसूमात रिवाज पजीर होंगी, आम होंगी, बेदीनी आम होगी, दीन से लोग दूर हो जाएंगे। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो बादलों को खा रहा है, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला किसी आदमी से हलाल माल नफे की सूरत में हासिल करेगा, या उसको कोई हिकमत, कोई दानाई की बात मिलेगी, दानाई का, हिकमत का इल्म मिलेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बादलों को जमा करता हुआ देखे कि वो बादलों को इकट्ठा कर रहा है, समेट रहा है, तो फिर इसकी एक ताबीर ये भी है कि ये कोई हिकमत पाएगा या बादशाहत और सल्तनत हासिल करेगा, कोई विजारत और ओहदा लेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो बादलों के साथ रह रहा है, उसका उठना बैठना बादलों के साथ है, चलना फिरना बादलों के साथ है, तो बादलों के अंदर उसने रिहाइश रखी हुई है, तो फिर इसकी ताबीर है कि इस ख्वाब देखने वाले का ताल्लुक उलमा के साथ होगा, उठना बैठना उलमा के साथ होगा। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में अपने आप को बादलों पर सवार होते हुए देखे, तो इसकी ताबीर बुलंद मर्तबा हासिल होने से दी जा सकती है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने अपना मकान, अपना घर, उसने अपना महल बादल के ऊपर बनाया है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला हलाल माल हासिल करेगा, हलाल माल से नफा कमाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि उसके हाथ में बादल हैं और उन बादलों से बारिश बरस रही है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला हिकमत पाएगा और उसकी जुबान से हिकमत की बहुत सारी बातें जारी होंगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने बादलों को हाथ में लिया और उसको कपड़े की तरह नचोड़ा और उससे बारिश बरसने लगी, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला खूब माल पाएगा और ये माल लोगों पर निशावर भी करेगा, लोगों को भी इसके माल से नफा मिलेगा, इससे माल पाएंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि बादल उसको नजर आए लेकिन बादलों में पानी नहीं है, बारिश नहीं है, खाली बादल हैं, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अगर सल्तनत, हुकूमत, विजारत, ओहदे कायल है तो उसको मिलेगा, लेकिन उसके साथ इंसाफ नहीं कर पाएगा, अदल इंसाफ से काम नहीं ले सकेगा। और अगर कोई ताजिर है तो तिजारत में उसको जो भी चीज बेचेगा खातिर खा फायदा और नफा नहीं हासिल कर पाएगा। और अगर आलिम ये ख्वाब देखे तो फिर इसकी ताबीर ये कि वो इल्म के अंदर बुखल करेगा, लोगों को अपना इल्म और दीन की बातें नहीं सिखाएगा।
اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بادلوں کو دیکھے اور بادلوں کو بلند ہوتے ہوئے اڑتے ہوئے دیکھے اور اس میں بجلی چمکتی ہوئی اور کڑک بھی سنے، کڑک کی آواز بھی سنے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ کوئی بلند مرتبہ بادشاہ ظاہر ہوگا، ان کے علاقے میں کوئی بڑا بادشاہ آئے گا جو لوگوں کو دھمکا کر رکھے گا اور حق راستے پر چلے گا، حق بات کی طرف لوگوں کو دھمکائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ آسمان سے بادل اترا اور پوری زمین پر پھیل گیا اور اس سے بارش ہوئی، پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے علاقے میں یا اس کے ملک میں کوئی بادشاہ عادل آدمی، انصاف پسند آدمی بھیجے گا جس سے اس کے ملک میں انصاف عام ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں سخت سیاہ بادل دیکھے لیکن ان کو برستا نہ دیکھے، تو پھر اس کی تعبیر ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سخت سردی کا زمانہ آئے گا، سخت سردی آئے گی، یا کوئی غم خواب دیکھنے والے کو غم اور تکلیف پہنچے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں سرخ رنگ کے بادل دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے دیکھنے والے کے علاقے والوں پر کوئی مصیبت، ازمائش یا بیماریاں آئیں گی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ بادل زمین سے اٹھا اور آسمان پر جا کے پھیل گیا، چھتری کی طرح، سائبان کی طرح پھیلا، سایہ کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خیر و برکت کی نشانی ہے، اور اگر کوئی آدمی سفر کا ارادہ رکھتا ہے تو وہ سفر پر ضرور جائے گا، اس میں اس کو بھلائی ملے گی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ بادل آ رہے ہیں اور آتے آتے بادل چھا گئے، کہ اندھیرا ہو گیا، ایک دم کچھ دکھائی نہیں دے رہا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غم ملے گا اور اس کے کام تعطل کا شکار ہوں گے، سارے کام رک جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں سرخ بادل دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا بے روزگار ہے یا اس کو بے روزگاری کا خطرہ ہے۔ اسی طرح جس شخص نے خواب میں دیکھا کہ بادلوں نے سورج کو ڈھانپ لیا ہے، بادل چلتے ہوئے سورج کے سامنے آئے اور سورج چھپ گیا بادلوں کے پیچھے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا بادشاہ، اس کے ملک کا حاکم، حکمران اور سربراہ بیمار ہوگا یا وہ مقہور ہوگا، کوئی اس پر غالب آئے گا، یہ مغلوب ہو جائے گا، یا اس کی بادشاہت ختم ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کی قمیص بادلوں کی بن گئی ہے، اس نے جسم پر جو لباس اور قمیص پہن رکھی ہے وہ بادلوں سے بنی ہوئی ہے، پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک کوئی خاص نعمت عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح خواب کے اندر بادلوں کو دیکھنا غم آنے کی نشانی اور کسی کے ناراض ہونے کی نشانی، اور اسی طرح خواب کے اندر بادلوں کو دیکھنا کرامات کے عجیب چیزوں کے ظاہر ہونے کی، کرامات کے ظاہر ہونے کی بھی علامتیں اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے بادل کو پکڑا اور پکڑ کے اپنے دامن میں، اپنی گود میں چھپا لیا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کی چوری کرے گا، کپڑا یا اس کے پیسے چوری کرے گا یا اس کا پرس چوری کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ بادل پانی اور بارش برسانے کی بجائے سونا برسا رہا ہے، بارش کے قطروں سے پانی اترنے کی بجائے سونے کے قطرے آ رہے ہیں اور سونے کا پانی اتر رہا ہے اور سونا اتر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا دنیا کا بہت سا مال پائے گا، بہت سا مال و متاع اس کو ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں خود کو بادل بنا ہوا دیکھے کہ وہ بادلوں کی طرح بادل ہے، اوپر اڑ رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا علم نافع حاصل کرے گا، لوگوں کو اپنے علم سے نفع پہنچائے گا، یا خواب دیکھنے والے کو رزق حلال خوب ملے گا۔